हुमा बुकाई साहिबा ने भी हुमा साहिबा आपको वेलकम कहते हैं इस ट्रांसमिशन में। हुमा साहिबा, आप कहिएगा कि आपने यकीनी तौर पर ये सारा जो एक डिप्लोमेटिक एक फ्रंट पर एक ज़बरदस्त किस्म का ये हमने देखा इवेंट हुआ है, उसे पाकिस्तान यकीनी तौर पर मरकज़ नगाह रहा है और फिर ये टॉक्स हुई, अब ये पोस्टपोन हुई हैं। आप ओवरऑल इन टॉक्स को किस तरह से देख रही हैं? एक्चुअली पोस्टपोन का लफ्ज नहीं इस्तेमाल कर सकते। मेरा ख्याल हुआ ये है कि जो रेड लाइंस थी, जो अमेरिकन की रेड लाइंस थी और जो ईरान की रेड लाइंस थी, वो क्लैश कर रही हैं। जिसका जिक्र किया बहुत वाज़ेह तौर पर वाइस प्रेसिडेंट वेंस ने, वो न्यूक्लियर प्रोग्राम है ईरान का। हुर्मुज़ का उन्होंने बिल्कुल जिक्र नहीं किया, लेकिन जो साइड पे बातें हैं वो भी ज़रा सी ऐसी हैं जो मसले का वजह बन सकती हैं। फॉर एग्जांपल, इजराइल लेबनान पे अभी भी अटैक कर रहा है और अभी उन्होंने वाइट फॉस्फोरस फेंकी है लेबनान पे, जो ह्यूमैनिटेरियन लॉज के बिल्कुल बरखिलाफ है। लेबनान के हवाले से ईरान के तहफ़्फ़ुज़ात थे, लेकिन मुझे ऐसा लग रहा है कि सीज़ फायर अगर होल्ड करता है तो फिर हम इंशाल्लाह कोई प्रोग्रेस देख लेंगे। मजीद बैक एंड फोर्थ हो सकती है, इस बात से तो कोई इनकार नहीं कर सकता कि इस लेवल तक भी टॉक्स को लाने में पाकिस्तान का अहम किरदार था। और मैं आगे भी जो कॉन्वर्सेशंस होंगी, जो बैक एंड फोर्थ होगा, उसमें पाकिस्तान का अहम किरदार देखती हूँ। उसकी तरफ अमेरिका ने भी इशारा किया है, ईरान इज ऑल्सो ओपन टू इट। देखिए, डिप्लोमेसी है, बहुत मुश्किल है। और फिर ऑल्टरनेटिव क्या है? ऑल्टरनेटिव ये है कि आप जंग की तरफ चले जाएं। 39 डेज जंग हुई है, उससे कुछ नतीजा तो नहीं निकला, तो जरूरी है कि निगोशिएशंस हो, सफारतकारी को चांस दिया जाए, बातचीत की जाए। जो मेरा वाहिद इसमें कंसर्न है वो ये कि सीज फायर होल्ड करे। ये जो 15 दिन की विंडो है, एक तो ये हमारे पास रहे और फिर होपफुली अगर जरूरत पड़े तो इस सीज फायर में एक्सटेंशन हो जाए, क्योंकि स्पॉइलर है इजराइल, और अगर उसने कोई यूनिलैटरल हमला कर दिया तो उससे सूरत हाल मखदूश हो सकती है। अच्छा हुमा साहिबा, सारे आपने बहुत खूबसूरती से अहाता किया है। ये भी कहिएगा कि ये जो अग्रेसिव स्टेटमेंट्स भी आती रही हैं, एक तरफ जेडी वेंस यहाँ पर मुज़ाकरात कर रहे थे, उनका जो बॉडी लैंग्वेज थी वो सॉफ्ट भी थी और इस बात को रिफ्लेक्ट कर रही थी कि वो बात करने के लिए आए हैं, मगर वहीं पीछे डोनाल्ड ट्रंप जो है वो कुछ स्टेटमेंट्स जारी कर रहे थे जिसमें थोड़ा हमें अग्रेसिव स्टांस नज़र आ रहा था। तो इस स्टांस को आप किस तरह से देखती हैं? देखिए, हर एक की डोमेस्टिक ऑडियंस होती है। जब ये सीज फायर हुआ था तो ईरान ने भी कहा हमने जंग जीत ली, अमेरिका ने भी कहा हमने जंग जीत ली, लेकिन हम सबको पता है कि जंग का खतरा मंडला रहा है और जो बातचीत है वो बेहतरीन, ज्यादा बेहतर होनी चाहिए, ज्यादा इश्यूज रिजॉल्व होना चाहिए। सीज फायर जो है वो सीज फायर नहीं होना चाहिए, जंग बंदी होनी चाहिए। तो ये तमाम अवामिल अभी टेबल पर हैं और सबको, जब अच्छी कॉन्वर्सेशन उस वक्त होती है जब दोनों को विन विन मिल जाए, दोनों जाके अपने डोमेस्टिक ऑडियंस से कह सके कि जी हम नेगोशिएटिंग टेबल से जीत कर उठे। तो मेरे ख्याल है वहाँ पर कुछ क्लैश हुआ है और उन्होंने कहा है कि अपने बहुत बातों पे लचक दिखाई, लेकिन हम अपनी फाइनल ऑफर ईरान को देकर जा रहे हैं। तो ये इशारा है इस बात का कि बातचीत अभी चलेगी और एक बैक एंड फोर्थ होगा। अब देखना ये है कि ईरान कैसे रिस्पॉन्ड करता है। जो बीच में मीडिएटिंग पावर्स हैं, जिन्होंने पहले सूरत हाल को यहाँ तक पहुँचाया, बिलखुसूस पाकिस्तान ने, उनका क्या किरदार रहता है। तो आई थिंक अभी डेवलपिंग स्टोरी है, कॉन्वर्सेशंस ओपन है और जंग होपफुली ऑप्शन नहीं है। अभी पोप ने भी यही कहा है। तो बेटर सेंस विल प्रिवेल और दोनों जो है इतनी लचक जाहिर करेंगे कि सीज फायर जो है वो जंग बंदी में तब्दील हो जाए। शुक्रिया, बहुत शुक्रिया। हुमा बुकाई साहिबा GNN को वक्त दे रही थी। ब्रिगेडियर रिटायर्ड मसूद अहमद खान साहब हमारे साथ मौजूद हैं। मसूद साहब, अपने गुफ्तगू सुनी हुमा साहिबा की और उनकी जानिब से कहा गया कि बेटर सेंस मस्ट प्रिवेल वाले माइंडसेट के साथ आगे चलना चाहिए। और इस सारी सूरत हाल में सर ये कहिएगा, जब रूस ने भी इन द मीन वाइल एक ट्वीट किया था और उसमें उसने ये कहा था कि दोनों जो फरीक़ैन हैं उसे हम यही मुतालबा करते हैं कि किसी कंक्लूजन पे पहुंचा जाए। अब जबकि फ़िलहाल तो कोई कंक्लूजन नहीं है, तो आप रूस और चीन के सारे सूरत हाल में, इस पूरे एक पॉलिटिकल सिनेरियो में और ये जो वॉर जोन सिनेरियो है, इसमें रूस का और चीन का क्या रोल देख रहे हैं आप? यकीनन ये कोशिश इनकी यही होगी और चाइनीज़ की तो बहुत ज़्यादा कोशिश होगी। और क्योंकि चाइना ऑलरेडी देखें, जब लास्ट
ہفتہ یہاں سے ساکھدار صاحب چائنا گئے تھے، جب یہاں پہ 4 ممالک کے فارن منسٹر بیٹھے تھے پاکستان میں، اور اس کے بعد ان کو چائنیز کو بریف بھی کیا تھا، پھر چائنا کی طرف سے بھی اور ایک جوائنٹ کمیونیکے نکلا تھا، وہ 5 پوائنٹس تھے جس میں تمام چیزوں کا احاطہ کیا گیا تھا۔ وہی پوائنٹس تھے جو پاکستان نے یہاں سے طے کیے تھے، تو ان کا احاطہ کیا گیا تھا۔ تو چائنیز کی ابھی بھی کوشش ہوگی کہ خطے میں امن ہو اور ایک پیس ڈیل درمیان میں ہو، اور یقیناً وہ نہیں چاہیں گے کہ ایران کی سورینٹی بھی کمپرومائز ہو، بٹ ایٹ دی سیم ٹائم انہوں نے یہ بھی کلیئرٹی دی ہے کہ سورینٹی آف گلف کنٹریز وہ بھی انشور کرنا ہے۔ تو یہ 2 امپورٹنٹ پوائنٹس ہیں، رشیا بھی اس میں انوالو ہوگا، اور جو پاکستان نے اسٹیپ اٹھائے اس کے بعد ہم دیکھیں دنیا میں ایک اویئرنیس کریٹ کی ہے پاکستان نے، سب دنیا میں بہت سارے ممالک ابھی کوشش میں ہیں کہ جنگ بندی ہو اور خطے میں کوئی پیس آ جائے واپس، اور آپ دیکھیں کہ یونائٹڈ کنگڈم کے پرائم منسٹر نے بھی ایک ورچوئل میٹنگ کانفرنس ہیلڈ کی تھی جس میں اباؤٹ 40 کنٹریز نے اس کو اٹینڈ کیا تھا۔ تو دیٹ از دی کنسرن ابھی انٹرنیشنل کمیونٹی دکھا رہی ہے، اور پاکستان نے ایک بنیاد رکھ دی ہے اور ایک بیس پرووائڈ کیا ہے، تو اب انٹرنیشنل کمیونٹی چاہے گی، کیونکہ دیکھیں کہ آلموسٹ ایشیا کا 80% آئل اور گیس تو یہیں سے آتا ہے، اگر یہ بند رہتی ہے تو مسائل ہوں گے، اور انٹرنیشنل گلوبل اکانومی بیسکلی ہیز بیکم ہاسٹیج بن جاتی ہے۔ تو اس لیے میرا خیال میں ریئلائزیشن ہے اس طرف کچھ نہ کچھ بہتری کی طرف آئیں گے، کیونکہ دیکھیں انہوں نے سیز فائر کے بارے میں کوئی ایسی بات نہیں کی ہے، انہوں نے یہی کہا کہ ہم نے اپنے پوائنٹس دیے ہیں، ریڈ لائن بتا دی ہے، اب ہم ان کے جواب کا انتظار ہے۔ مسعود صاحب ریڈ لائنز تو جی کہیے گا۔ تو لیٹس ہمیں ویٹ کرنا چاہیے، اب ایران جب یہاں سے واپس جاتے ہیں اور وہاں جا کے پھر کیا جواب دیتے ہیں، جب اپنے لیڈرشپ سے ملتے ہیں، نیشنل سیکیورٹی کونسل کے آفیشل سے ملتے ہیں، تو اس کے بعد ان کا کوئی جواب آئے گا تو اس سے چیزیں مزید کلیئر ہوں گی۔ مسعود صاحب ریڈ لائنز تو ان دونوں نے واضح کر دی ہیں۔ اب اسٹریٹ آف ہارمز کی اگر بات کریں تو امریکی وزیر جنگ نے دعویٰ کیا ہے کہ 2 امریکی بحری جہاز آبنہ ہارمز سے گزر کر خلیج عرب پہنچ گئے ہیں، اور جو بارودی سرنگیں ہیں ان کو صاف کرنے کا مشن شروع کیا جائے گا۔ تو دوسری جانب پاسداران انقلاب نے وارننگ دی ہے کہ اس کا سخت جواب دیا جائے گا۔ تو ایک طرف مذاکرات، پھر ایک طرف دوبارہ اسٹریٹ آف ہارمز کو لے کر یہ اسٹیٹمنٹ سامنے آ رہی ہیں۔ یہ بہت مشکل کام ہے، دیکھیں کہ 2 شپس جا کے دنیا کے باقی شپس بھی جائیں تو یہ بڑا مشکل کام ہے۔ ان کی پوزیشن بہت مضبوط ہے وہاں پہ، اور جس سے آلریڈی انہوں نے جو مائنز بھی لگائی ہیں کوسٹل ایریاز میں، ان کے ڈیفنسز ہیں، ان کے وہاں پہ میزائلس لگے ہوئے ہیں، کوسٹ کے اوپر ڈیفنسز ہیں، ان کے پاس ڈرونز بھی ہیں، سپیڈ بوٹس بھی ہیں، ان مین واٹر کرافٹ بھی ہیں، اور میجر سب میرینز میں، سو ان کے پاس بہت کمپریہنسو کیپیبلٹی ہے۔ تو جو وہاں پہ شپ جائے گا تو مسئلے آ سکتے ہیں، تو اس سے مزید اسکیلیشن ہوگی اور مزید مسئلے ہوں گے۔